बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुल्लुश इस्मान किस्त नंबर 135 में क्या होने वाला है, एनालिसिस 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चूँकि दूसरा ट्रेलर भी आ चुका है तो कहानी बिल्कुल सामने आ चुकी है कि क्या होने वाला है किस्त नंबर 135 में। इसलिए आज के हमारे मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। ट्रेलर 2 में आप देख सकते हैं कि सगोत पर हमला हुआ है, कितना नुकसान होगा, क्या बाला खातून भी ज़ख्मी होंगी, सगोत पर मंसूबा हमले का कैसे बनाया गया, उस्मान पे क्यों मंगोलों से मिलने गए हैं और उनका मंसूबा क्या है, क्या ये मंगोल उनको वापस आने देगा कि नहीं, होलोफेरा कैसे याकूब बे के बाज़ार पहुंची, क्या महमद से शादी करने पर राज़ी हो सकती हैं, फ़ातिमा ने बाला खातून को अलाउद्दीन बे और गोंचा खातून के बारे में बताया, क्या बाला इनके ख़िलाफ़ हो सकती है या फिर बाला क्या करने वाली है, सादत खातून ने गोंचा को सामान के साथ बाला के पास क्यों भेजा सगोत में और फिर हमला हो गया, क्या गोंचा भी ज़ख्मी होगी, क्या मंगोल कमांडर उस्मान बे को वापस नहीं आने देगा। इसके साथ साथ हम ये भी जिक्र करेंगे कि बोरान नज़र नहीं आया और ना ही बेअंदर, इन दोनों का क्या हुआ। आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले बात करते हैं सगोत के हमले पर। जैसा कि आप ट्रेलर में ही देख सकते हैं कि सामान के साथ यानी तजारती सामान के साथ जो कि उस्ताद ताजिर बन के आया था उसमें तलवारों को लाया गया, लेकिन ज़्यादा इम्कान इसी बात के हैं कि उन्हीं के साथ ही तमाम सिपाही जो सलेबी सिपाही थे उनको लाया गया। अगर ऐसा ना हुआ तो तलवारें तो गाड़ी में आई हैं, इसके साथ साथ सलेबी अपना बेस बदल कर आए हैं और आकर उन्होंने सगोत में अपने लिबासों को चेंज किया है। इसके अलावा ये भी मुमकिन है कि वो सुरंगों के ज़रिए अंदर दाखिल हुए हों, लेकिन इसके चांसेस अभी तो कम ही दिखाई देते हैं। बहरहाल सगोत पर एक ताबड़तोड़ हमला हुआ है और सबसे अहम बात यह है कि 3 बड़े किरदार वहां मौजूद हैं, जिनमें गोंचा खातून, बाला खातून और अलाउद्दीन भी शामिल हैं। ये तीनों किरदार वहां इनके ख़िलाफ़ लड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन चूँकि सादत खातून ने खुद गोंचा खातून को सगोत में बाला खातून के पास भेजा है, इसलिए अगर याकूब बे के कबीले को पता चलता है कि सगोत पर हमला हुआ है तो वो इनकी मदद कर सकते हैं। बहरहाल ये हमला एक नुकसान तो करेगा, लेकिन इसे आखिरकार नाकाम बनाने में बाला खातून और अलाउद्दीन बे कामयाब हो जाएंगे। हो सकता है कि बाला खातून के साथ साथ अलाउद्दीन बे और गोंचा खातून मामूली ज़ख्मी हों, लेकिन इन तीनों में से किसी की शहादत यहाँ नहीं दिखाई जा सकती। बहरहाल ज़ख्मी होने की हद तक है कि वो ज़ख्मी हो सकते हैं। दूसरी तरफ हमें लगता है कि सादत खातून जान चुकी हैं कि गोंचा खातून अलाउद्दीन बे को पसंद करती हैं, इसलिए अपनी चाल के मुताबिक उन्होंने यही कोशिश की है कि उसे सगोत में बाला खातून के करीब तर पहुँचाया जाए ताकि बाला खातून इसका इंतखाब कर ले और सादत खातून अपनी चालें चलती रहे। लेकिन हम आपको बताते चलें कि गोंचा खातून कभी भी ऐसे शादी अलाउद्दीन बे से नहीं करेगी, यानी अपनी माँ की कभी नहीं सुनेगी, यानी वो दिल से ही चाहती है कि उसकी शादी अलाउद्दीन बे से हो। दूसरी तरफ बाला खातून गोंचा पर नज़र रखेगी कि वो अलाउद्दीन के ख़िलाफ़ कोई जाल ना बना रही हो, और इससे हमें हो सकता है कि कई बार बाला खातून को ये लगे कि ये जाल ही बना रही है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स होगी और आखिरकार बाला खातून को भी मालूम हो जाएगा कि गोंचा खातून अलाउद्दीन के ख़िलाफ़ नहीं है। दूसरी तरफ होलोफेरा भी याकूब बे के बाज़ार में नज़र आई है। ऐसा लगता है कि होलोफेरा अपने देश वापस जा चुकी थी, वहाँ से इसको मदऊ किया गया है क्योंकि इसके साथ उसकी खादमा भी मौजूद है। होलोफेरा का ड्रेस भी चेंज है और इसके साथ साथ सर का ताज भी उसने तब्दील किया हुआ है। इससे एक बात वाज़ेह है कि होलोफेरा को अपने घर भेज दिया गया था, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी से यहाँ आई है। हो सकता है कि उसके ख़ानदान वालों ने यहाँ उसको इसलिए भेजा हो ताकि वो इस बाज़ार को देख सके, और सबसे अहम बात यह है कि सादत खातून ने उसे यहाँ मदऊ किया होगा ताकि महमद और उसकी शादी हो सके। इससे ओरहान बे को तकलीफ़ पहुँचेगी, और इसके साथ साथ सादत खातून ये भी जानती है कि अगर ओरहान की शादी होलोफेरा से ना हुई तो वो उस्मान बे के साथ साथ मलन खातून के ख़िलाफ़ भी हो जाएगा कि आपने मेरी शादी इससे क्यों ना की। इसीलिए वो चाहती है कि महमद होलोफेरा से शादी करे। इस हवाले से हमारा यही तज़िया है कि होलोफेरा किसी मजबूरी के बायस महमद पर
راضی ہو جائے گی کہ وہ اس سے شادی کرنے والی ہے، لیکن آگے چل کر محمد سے اس کی شادی نہیں ہو پائے گی۔ شادی تو اورحان سے ہی ہوگی، لیکن کچھ دیر کے لیے ہی صحیح۔ ہو سکتا ہے کہ ہولوفیرا مجبوری کے تحت محمد سے شادی کرنے پر راضی ہو جائے۔ دوسری طرف فاطمہ بالا خاتون کو بتا چکی ہیں، اور بالا خاتون کے حوالے سے ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ وہ سوچ رہی ہیں کہ یہ کوئی چال نہ ہو، اس لیے گونجا خاتون ہمیں نہیں لگتا کہ بالا خاتون کے امتحان میں ابھی پاس ہو پائیں گی۔ بہرحال آگے چل کر تو وہ پاس ہو ہی جائیں گی۔ دوسری طرف عثمان بے منگولوں کی اماج گاہ میں گئے ہیں۔ ان کے پاس ایک بڑا منصوبہ ہے جو انہوں نے یعقوب بے کو بھی بتایا ہے۔ یعقوب بے کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ٹیکس نہیں دو گے اور فوج ہی تیار کرتے رہو گے تو اس صورت میں تو ہمارے لیے تباہی ہے، یعنی منگول تباہی مچا دیں گے۔ ہمارے خیال میں یعقوب بے چاہتے ہیں کہ ٹیکس ادا کیا جائے، لیکن عثمان بے سامنے کہتے ہیں کہ ٹیکس دیا جائے، لیکن دینا نہیں چاہتے۔ اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ جب وہ اماج گاہ میں جائیں گے تو ایک منصوبے کے تحت ہی جائیں گے، کچھ سونے کے سکے لے کر جائیں گے، لیکن چونکہ کمانڈار خود کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے مجھے سکے بھی دے دیے تب بھی ہو سکتا ہے کہ میں تمہیں جانے نہ دوں، تو اس صورت میں ایک بات واضح ہے کہ یہ منگول عثمان بے کو وہاں قید کر سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ عثمان بے ایک منصوبے کے تحت وہاں گئے ہیں، نہ ٹیکس دیں گے، اور ممکن یہ بھی ہے کہ اس اماج گاہ کو ایک بار جلا کر آئیں، یا کم از کم ایسا حملہ وہاں ضرور کریں جس سے اپنی جان بچا کر واپس آ جائیں۔ اس سے پہلے خبروں میں ایک ویڈیو لیک ہوئی تھی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ جب عثمان بے اس منگول سے بات کر رہے ہیں تو اسی دوران پیٹھ کے پیچھے سے ان پر حملہ ہوا اور عثمان بے بے ہوش ہو گئے۔ اگر وہی سین آگے چلتا ہے تو اس صورت میں عثمان بے کچھ دیر کے لیے وہاں قید ہو سکتے ہیں، لیکن خبروں کے مطابق یہ سین اب چینج کر دیا گیا ہے، تو اب عثمان بے اس آماج گاہ سے بآسانی نکل سکتے ہیں۔ دوسری طرف پہلے ٹریلر میں بوران الپ نظر آئے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ پیندر بے کو سزائے موت عثمان بے اپنے ہاتھوں سے دے رہے تھے، لیکن دوسرے ٹریلر میں نہ بوران نظر آئے نہ ہی پیندر۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بوران علاج کی غرض سے کہیں چلا گیا ہو اور اس کے بعد تھوڑا سا ٹائم جمپ دکھا دیا گیا ہو۔ دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ بوران الپ اگر ڈرامے کو مکمل طور پر چھوڑنا چاہتے ہیں تو اس صورت میں ان کی شہادت وہاں دکھا دی گئی ہو جب عثمان بے اپنے محل میں آئیں اور تھوڑی سی بوران سے گفتگو کریں اور اس کے بعد بوران شہید ہو جائے۔ یہ دو صورتیں ہی بچتی ہیں، دونوں صورتوں میں بوران الپ آنے والی ایپیسوڈ میں نظر نہیں آئے گا۔ اگر شہید ہو جاتا ہے تو کبھی نہیں آئے گا، اگر علاج کی غرض سے گیا ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ کچھ ایک ساتھ یا آدھے سیزن کے بعد وہ نظر آ سکتا ہے۔ رہی بات بیندر کی، تو بیندر کے بارے میں ہمارا وہی تجزیہ ہے جو اس سے پہلے تھا کہ یا بیندر کی منگول جان بچائیں گے، یا استاد، یا پھر یونس ایمرے، یا پھر کسی اور کا منصوبہ ہوگا، لیکن بیندر کی موت نہیں ہوگی۔ ہمیں لگتا ہے کہ بیندر کی سزا کو ابھی کے لیے معطل کیا گیا ہے اور اسے ابھی قید خانے میں ہی ڈالا ہوگا جب تک ثبوت نہیں ملتے کہ سونا کس نے چرایا ہے۔ اور ابھی تک چونکہ فیسیلیوس بھی آزاد ہے اور استاد بھی آزاد ہے، اس سے ایک بات واضح ہے کہ مجرم تو ابھی پکڑے نہیں گئے ہیں، لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ بیندر کی موت نہیں ہوئی ہے، گو کہ اسے ٹریلر میں تو نہیں دکھایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر چھوٹا سا ٹائم جمپ ہوا تو یقیناً بوران کی شہادت اگر ہو گئی ہوگی تو اس صورت میں اس کا سوگ بھی ختم ہو گیا ہوگا اور عثمان بے اپنے منصوبے کے تحت منگولوں کی طرف چلے گئے ہوں گے، اور باقی زندگی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چل رہی ہے، سگوت پر حملہ ہو رہا ہے، سعادت خاتون اپنے منصوبے بنا رہی ہے، ہولوفیرا آ جا رہی ہے۔ یہی ہوگا قسط نمبر 135 میں۔ مزید اپڈیٹس اور تجزیے کے لیے ہمارا یہ چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔